यीशु मसीह के जिंदा साली बाबरकत नाम है दी मिरेकल शो में आपको वेलकम, खुश आमदीद करते हैं। हर रोज की तरह, हर बार की तरह आज भी हमारे स्टूडियो में हमारे गेस्ट मौजूद है, लेकिन आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप इस प्रोग्राम को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। आपकी तरफ से बहुत अच्छी फीडबैक मिलती है और आज भी आपके पास मौका, ये स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कोई भी आपकी दुआ या दरखास्त है या आप इस प्रोग्राम की इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमारी टीम से राब्ता कर सकते हैं। और मेरा ईमान है कि आज का दिन बहुत ही बाबरकत दिन होने वाला है, क्योंकि बहुत से खदाम हमारे स्टूडियो में मौजूद है और मेरा ईमान है कि जब वो खुदा के कलाम की मनादी करेंगे तो खुदा के कलाम के खुलने से, बोलने से और यकीनन खुदा आपकी जिंदगी में बेदारी का काम करेगा, बहाली का काम करेगा, तब्दीली का काम करेगा, क्योंकि उसके कलाम के अंदर जो है वो जिंदगी पाई जाती है। और उसका कलाम मुझे और आपको रूहानी तौर पर, बदनी तौर पर सैर और सुदा करता है। ये वो बरकत है जो कोई भी इंसान आपसे छीन नहीं सकता। तो आपने हमारे साथ रहना है, जुड़े रहना है और देखते रहना है दी मिरेकल शो। आइए अपने गेस्ट का आपके साथ तारुफ करवाती हूँ। सबसे पहले खुदा के बंदा बिशप आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद है। बिशप आसिफ साहब, आपको वेलकम, खुश आमदीद करते हैं दी मिरेकल शो के अंदर। थैंक यू सो मच। इनके साथ साथ खुदा के बंदा पास्टर गुलशेर साहब हमारे साथ मौजूद है। पास्टर साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद करते हैं दी मिरेकल शो के अंदर। शुक्रिया सिस्टर जी, खुदा इनके साथ साथ खुदा के खादम एल्डर सरफराज साहब मौजूद है। एल्डर साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद दी मिरेकल शो के अंदर। थैंक यू बाजी जी, खुदा आपको बहुत बरकत दे। आइए इस प्रोग्राम का आगाज आप जानते हैं कि हम दुआ से करते हैं। एल्डर सरफराज के साथ मिलकर हम एक शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे और इस प्रोग्राम का आगाज करेंगे। बाप, बेटे और कुदस के नाम। कुदूस खुदा, ज़मीन और आसमान के मालिक व खालिक, ऐ बाप, हम जानते हैं कि न तुझसे पहले कोई खुदा था, न है, न होगा। और ऐ खुदाउन, हमारे कान जो बचपन से ये सुनते आए कि तू ही जिंदा खुदा है, जो इसराइल कौम को मुल्क मिस्र से निकाल लाया और तूने अपने नाम की खातिर बेशुमार करामात किए हैं। तू हमारी ज़िंदगियों में भी खुदा अपने खुदा कामों को करता है। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, इस लम्हा के लिए जो तूने हमें अता किया, ताकि तेरे नाम को हम खुदा दुनिया तक सुना सकें और तेरे बेटे हमारे खुदा यीशु के बदन की तरक्की के लिए इस्तेमाल हो सकें। बाप, ये दुआ तू हो हमारी अपने हुजूर, अपने बेटे हमारे खुदा यीशु के नाम से सुन और कबूल कर। आमीन। थैंक यू सो मच एल्डर सरफराज, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आए हम खुदा के कलाम में से देखते हैं ज़बूर 143 और इसकी पहली आयत में बड़ी खूबसूरती के साथ बयान है, ऐ खुदावंद मेरी दुआ सुन, मेरी इल्तिजा पर कान लगा, अपनी वफादारी और सदाकत से मुझे जवाब दे। हालेलुया। खुदा की तारीफ, खुदा की तमजीद करते हैं कि मेरा और आपका जिंदा खुदा जो है वो वफादार भी है और वो सादक है, वो रहम करने वाला है, वो कादिर मुतलक है, वो रब्बुल फाज है, वो अल्फा है, ओमेगा है, वो अव्वल है, वो आखिर है, इब्तिदा है, इंतहा है। और यकीनन उसने दुनिया को तख्लीक किया और जिसको उसने तख्लीक किया, बनी नौع इंसान को, वो उससे आज भी मोहब्बत करता है, आज भी प्यार करता है। लेकिन हम दुनिया के अंदर इतने खो जाते हैं कि हम उसे याद करना भी भूल जाते हैं। हम सुबह को उठते हैं और अपने कामों में लग जाते हैं, हमें दुआ करना भी भूल जाता है। लेकिन खुदावंद के कलाम हक में लिखा है कि मुबारक है वो जो उसे पुकारते हैं और यकीनन जो उसे दिल से दुआ करते हैं, जो दिल से उसे पुकारते हैं, खुदा उन सबके करीब रहता है। तो आए खुदा के खादम बिशप आसिफ साहब से हम जानते हैं कि यकीनन खुदावन अपनी खिदमत के लिए आपको इस्तेमाल कर रहा है और बड़ी खुशी होती है जब आपकी प्रोफाइल हम देखते हैं, आपकी खिदमत को देखते हैं, आपकी मिनिस्ट्री को देखते हैं कि खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो पास साहब, जानना ये चाह रही कि बहुत से खदाम हैं जो सुबह से लेकर रात तक जो है वो बड़े मसरूफ रहते हैं, बिजी रहते हैं, कभी इधर चले गए विजिट करने के लिए, कभी उधर चले गए, कभी इसके लिए दुआ कर दी, लेकिन शख्सी तौर पर उनकी रफाकत खुदा के साथ नहीं होती। जबकि खुदा ये कहता है कि खुदा उन सब के करीब है जो दिल से उससे दुआ करते हैं। तो क्या वाकई खुदा ऐसे लोगों के करीब रहता है या जो सारा दिन मसरूफ रहते हैं और कोई शख्सी खुदा के साथ रफाकत नहीं है? क्या कहेंगे आप इसके बारे में? थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो आज का मैं ये कहूँगा कि ये बर्निंग क्वेश्चन ऐसा है जिसकी हर एक को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, स्पेशली ईमानदारों को और खुदा के जो खदाम हैं उनको इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मैं ये तो ज़रूर कहता हूँ कि खादम जितने भी हैं वो खुदा की हजूरी में रहते हैं, लेकिन खुदा की हजूरी में रहना और खुदा की सुनना ये अलग बात है। मिसाल के तौर पर सैमुअल था, और सैमुअल कहाँ था?
सोता था, अहद के संदूक के पास सोता था बिल्कुल। और खुदा की हैकल में था, यानी खुदा की हजूरी वहां पर रहती थी। लेकिन सैमुअल की कम्युनिकेशन खुदा के साथ नहीं थी और खुदा ने जब उसे पुकारा पहली दफा सैमुअल, और वो किसके पास गया? एली के पास गया। फिर उसको आवाज दी सैमुअल, तो फिर किसके पास गया? तीसरी दफा आवाज दी तो फिर कहां गया? अब उस्ताद ने ये कहा, बाइबल मुकद्दस हमारी उस्ताद भी है जो हमें सिखाती है, खुदा पाक रूह हमारा उस्ताद। उस्ताद ने कहा कि अब अगर तुझे आवाज आए तो कहना, क्या खुदावन मैं हाजिर हूं, फरमा फरमा मैं हाजिर हूं, तो क्या मुझे कहना चाहते? तो आज बेशुमार हम खादमीन, हम भी शामिल हैं, राइट सब हम सुबह से लेकर शाम तक मुशक्कत कर रहे हैं, ऐसे ही है। लेकिन हमारी दुआ जो हमारी खुदा के साथ रफाकत है, कम्युनिकेशन है, वो ना होने के बराबर है। राइट। और जिस तरह सैमुअल जो था वो खुदा की हजूरी में था लेकिन कम्युनिकेशन नहीं थी, और कम्युनिकेशन जब हमारी खुदा के साथ होती है, दुआ जब हम डीप प्रेयर में जाते हैं, तो फिर खुदा, हम बात करते हैं, फिर खुदा हमसे बात करता है, फिर खुदा हमें कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज देता है, वो हमें रिफ्रेश भी करता है, वो हमें प्यार भी करता है और नई चीजें हमें बताता है। तो खुदा के साथ रहना और उसके साथ रफाकत रखना खादमीन के लिए बहुत जरूरी है। अगर वो नहीं रखेंगे और रफाकत में नहीं आएंगे, डीप प्रेयर में नहीं आएंगे, तो वो जो कुछ भी करें वो इतना फ्रूटफुल नहीं होगा। सही आप कह रहे हैं। और बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आप किसी की ज़ियाफत में जाते हैं तो एज अ मेहमान बन के चले गए, लेकिन जब अगले मालिक के साथ या अगले बंदे के साथ आपकी रफाकत ही नहीं है, तो फिर आपकी कोई जान पहचान भी नहीं है। क्या नहीं, फिर सरसरी तौर पर आप गए, खाना शाना खाया और निकल आए। ये ऐसे। तो इसका यही मतलब है कि अगर आपकी रफाकत खुदा के साथ नहीं है तो फिर खुदा की बादशाही के अंदर भी हिस्सा मुश्किल है, कोई हिस्सा नहीं है जी ऐसे। और ये बहुत जरूरी है कि खुदा के साथ रफाकत करना, खुदा की हुजूरी में झुकना। और हम सारा दिन बोलते तो रहते हैं, लेकिन सुनना जो है वो बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप उसकी सुनेंगे तो वो आपको एक नया काम बख्शेगा, एक नया काम देगा करने के लिए। और वो काम जो मुझे और आपको खुदा देगा वो ऐसा काम है जो बहुत कम लोगों को वो देता है, और यकीनन जो उसे वो, जिसको वो चुन लेता है, जिस पर वो निगाह कर लेता है, जिस पर वो आंखें लगा लेता है, तो फिर चाहे कुछ भी हो जाए वो कभी ना गिरते हैं ना कभी हारते हैं। तो हमें ऐसा बनने की जरूरत है कि हर वक्त खुदा जो है वो आपसे कलाम करने लगे। जैसे आदम के साथ वो हर रोज जो था वो रफाकत करता था और आदम भी उसके साथ बातें करता था, लेकिन आज के दौर के अंदर हम इस तरह सोशल मीडिया के अंदर मसरूफ हो गए, अपने खानदानों में मसरूफ हो गए, अपनी फैमिलीज के अंदर बहुत ज्यादा मसरूफ हो गए, अपने काम काज में मसरूफ हो गए कि हमें खुदा को याद करना ही नहीं रहता। तो आज जरूर है कि हमें चाहिए कि हम सुबह को, दोपहर को, शाम को, बेशक जब भी आपको मौका मिले तो आप जरूर अपने खुदा के साथ रफाकत करें। अगर हम यीशु अल मसीह की जिंदगी को देखते हैं कि जब भी उसको मौका मिलता तो वो भी अकेले में अपने बाप के आगे झुकता और दुआ करता था। वो खुदा की ताकत को लेता था, खुदा के जोर को लेता था, वो बाप से बातें करता था, वो बाप के आगे झुकता था, रफाकत करता था। आज हमें भी जरूरत है कि हम भी यीशु अल मसीह के आगे झुके और बाप के साथ रफाकत करें। एक और सवाल खुदा के बंदा पास्टर गुलशेर साहब से मैं करना चाहती हूँ कि बाइबल ये कहती है कि दुआ करने में मशगूल रहो, बिला नागा दुआ करो। अब ये बिला नागा दुआ करने का क्या मतलब है? शायद बहुत से लोग हैं जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं लेकिन उनको ये नहीं पता कि बिला नागा का क्या मतलब है। इसका क्या मतलब है, आप मुझे बताएं। शुक्रिया सिस्टर जी, बड़ा खूबसूरत सवाल है। बिला नागा, अगर हम इसे वैसे उर्दू की लुगत में देखें तो बगैर नागे के, बीच में वक्फा नहीं पड़ना चाहिए, नहीं पड़ना चाहिए। देखिए हम दुनिया से अगर दुनियावी तौर पर बात करें तो जब आप किसी से नहीं मिलते ना तो 1, 2, 3, 4 दिन के बाद वो आपको भूल जाता है, लेकिन बेशक खुदा हमें नहीं भूलता है। लेकिन जब हम किसी से रफाकत रखते हैं ना तो वो रफाकत हमें बड़ी खूबसूरती से जोड़ देती है आपस के अंदर। और देखिए खुदा का जलाल जो है वो हम जब पुराने याद में देखते हैं
تو وہ عہد کے صندوق کے اندر ہمیں نظر آتا ہے, Right. ٹھیک ہے. اور یہ اس وقت اس زمانے کے اندر وہاں پر ہم خدا کے جلال کو دیکھتے ہیں. لیکن جب ہم نئے عہد نامے کے اندر آتے ہیں تو یہ عہد کا صندوق خدا نے آپ کو مجھے بنایا. اس نے کہا کہ تو خدا کا مقدس, خدا کا روح تجھ میں بسا ہوا ہے. جب آپ رفاقت کرتے ہیں, بلا ناغہ رفاقت کرتے ہیں, تو بلا ناغہ آپ کا جب خدا سے جڑتے ہیں تو وہی جلال آپ کی زندگی کے اندر آ جاتا ہے. اور جب آپ کی زندگی کے اندر جلال آتا ہے نا, تو وہ جلال جب وہاں پر معجزات کرتا ہے تو یہ جلال پھر آپ کی زندگی میں بڑا معجزے کرتا ہے. جب آپ بلا ناغہ جڑ جاتے ہیں, اور یہ ایسا کلام ہے جو زندگی کا اندر آپ کے اندر شیشے کی طرح صاف کرتا ہے, اور پھر جب آپ صاف اور پاک ہو جاتے ہیں تو وہ ٹینٹ کے اندر جو جلال تھا وہ اس ٹینٹ میں آ جاتا ہے. تو بڑا خوبصورت ہے, یہ بہت ہی خوبصورت بات ہے. بلا ناغہ دعا کریں, کلام پڑھیں, یقین مانیں یہ جلال آپ کی زندگی میں آئے گا. پھر آپ شفا مانگیں گے نہیں, شفا بانٹیں گے. شفا بانٹیں گے, ٹھیک ہے, آپ برکتیں مانگیں گے نہیں, برکتیں بانٹیں گے. اس لیے بلا ناغہ دعا کرنے کا مطلب ہے ہر روز ہر وقت خدا کے ساتھ جڑے رہو. جب جڑے رہیں گے تو خدا کا جلال, آسمان بھی کھلے گا, زمین کے سوتے بھی کھلیں گے, اور آپ برکتیں پائیں گے, بلکہ برکتوں کو بانٹیں گے. اچھا, آج کل یہ آیت جو ہے نا, اس کے اپوزٹ لوگ چل رہے ہیں. بائبل کہتی ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو, لیکن اب بلا ناغہ فیس بک یوز کرتے ہیں, ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں, انسٹاگرام یوز کرتے ہیں, یوٹیوب یوز کرتے ہیں. کیا کہیں گے بشپ آصف صاحب, ایسے ہی ہے نا جی بالکل کہ ہم ایسے. نے صبح اٹھنا ہے, اس کو بار بار دیکھتے جانا, وہ بلا ناغہ کام کرنا ہے, لیکن جو کام مجھے اور آپ کو خدا نے کہا کرنے کے لیے وہ کامت ایسی کرنا ہی نہیں. کیا کہیں گے؟ جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, موبائل تو سوتے وقت گھارے کسرانے پہ پڑا ہوتا ہے, اور صبح اٹھنے سب سے پہلا جو ہمارا جو لوگوں کا کام ہے وہ کیا ہے, موبائل چیک کرنا ہے, اور رات کو لیٹ نائٹ تک اس کو یوز کرنا ہے. لیکن چونکہ ہم لوگ کون ہیں, ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں, اور اچھا بیٹا اور بیٹی وہی ہے جو ہر صبح اٹھ کر اپنے پاپا سے کہتا ہے پاپا آج میں نے کیا کرنا ہے, اس سے بات چیت کرتا ہے, آج میری کیا اسائنمنٹس ہیں. اور جب ہم ڈیوٹی پہ جاتے ہیں تو ڈیوٹی پہ بھی ہر روز ہم جب باس کے پاس جاتے ہیں تو وہ ہمیں ڈیلی کیا کرتا ہے, اسائنمنٹ دیتا ہے. ہم اس سے ملتے ہیں اور وہ ہمیں ہر روز سمجھاتا ہے آج بیٹا یہ کرنا ہے, آج یہ کرنا ہے, آج یہ کرنا ہے. تو خدا نے جو ہمیں ڈیوٹیز دی ہیں, دعا کے اندر ہم جب ٹھہرتے ہیں تو ہر روز خدا باپ ہمیں بتاتا ہے آج تو نے ادھر جانا ہے, آج یہ کرنا ہے, آج یہ کرنا ہے, آج یہ کرنا ہے. اگر ہم اس کو بعض کا تو آج کل تو یہ ہے کہ ہم خادم لوگوں بغیر سنے ہی اپنے سسٹم میں چلے جا رہے ہیں, اور پھر وہاں پہ ناکامی بھی ہوتی ہے, پرابلم بھی ہوتا ہے. تو کیا کرنا چاہیے, ہمیں ہر روز اپنے باپ سے مارننگ میں ملنا چاہیے, نائٹ پہ ملنا چاہیے کہ میں نے یہی آج کر دیا ہے, اور صبح جو آپ نے مجھے دیا تھا کام وہ میں نے نپٹا دیا. تو دعا بلا ناغہ بہت اچھا ہے, اس سے ہم اپنے باپ سے ڈیلی ملتے ہیں اور ڈیلی کی اسائنمنٹ لیتے ہیں اور شام کو سبمٹ کرواتے ہیں, اور اس سے باپ خوش ہوتا ہے کہ میرے بچوں نے, میرے بیٹے نے, میری بیٹی نے آج یہ کیا ہے, ویل ڈن, شاباش. تو اس لیے دعا بہت اور یہ بہت اچھی بات ہے. آپ کی بات سے مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ اگر ہم دنیاوی طور پر دیکھتے ہیں تو ایک باپ ہے, اس کے 3 بچے ہیں. اب وہ تینوں بچوں سے پیار تو کرتا ہے, لیکن جب مطلب کہ جو بچہ سب سے زیادہ اس کا کام کرتا ہے, اس کا وفادار رہتا ہے, اس سے پیار کرتا ہے, کیا خیال ہے, بالکل باپ بھی اس کے اوپر پھر زیادہ شفقت والا ہاتھ رکھتا ہے. تو جدو پھر حصے دا وقت آتا ہے نا, تو پھر سب تو پہلے باپ کنوں برکت دیندا ہے, جڑا دا پیارا ہوتا ہے. کیا کہیں گے پاسٹر شیخ صاحب آپ اس کے بارے میں؟ بالکل یہ ایسے ہی ہے. ہم دیکھیں اگر یہ خدا کی بادشاہی تو سب کے لیے صحیح ہے نا, لیکن جو بلا ناغہ بائبل کہہ رہی ہے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا, کہ ہر سانس کے ساتھ اس کی شکر گزاری کرنا, تو کیا کہیں گے پھر حصہ بھی انہیں ملے گا. بالکل یہ اگر ہم دیکھیں تو خدا کے ساتھ رفاقت جو ہے اس کا بہترین حل جو ہے وہ کلام مقدس ہے. آپ دیکھیں جتنے لوگ بائبل زیادہ پڑھتے ہیں اور اس کو اپنی زندگی میں استعمال کرتے ہیں, اور وہ زندگی کے اندر وہ بات پوری ہوتی ہے ان کے اندر کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ راہ کے لیے روشنی ہے. آپ دیکھیں ابھی مذہبی بات ہو رہی, مذہبی بات سے یہ ہے کہ جو عمل کرتے ہیں نا, یسوع مسیح نے بھی کہا کون میرا بھائی کون میری بہن, جو میرا کلام پڑھتا اور اس پر عمل کرتا ہے. تو یہ جو لوگ عمل کرتے ہیں وہ خدا کے زیادہ وفادار ہوتے ہیں, اور خدا برکتیں بھی ان کی زندگی میں دیتا ہے. اور ہم کلیسیا کے اندر دیکھتے ہیں کہ خدا ان کی زندگی میں بہت ساری برکتیں رکھتا ہے, اور یہ بات بالکل ثابت ہوتی ہے. جو زیادہ وفادار ہے باپ کا ہاتھ زیادہ شفقت والا اس کے پر ہی ہوتا ہے. تو آسمانی کا باپ کا جو زیادہ خدا کلام کو پڑھتے ہیں, اس پر عمل کرتے ہیں,
وہ خدا ان پر اپنا ہاتھ رکھتا ہے, اور ہم خادمین ہوتے ہوئے یا کلیسیا میں ان لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ خدا کس طرح ان کے لیے آسمان کو کھول رہا ہے. تو بے شک یہ بڑی خوبصورت بات ہے. تھینک یو سو مچ. اور اسی کے ساتھ we will take a short break. Keep watching The Miracle Show with us. ویلکم بیک آفٹر دا شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں دی میریکل شو. ایک بار پھر آپ کو ویلکم, خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے بڑی اچھی باتیں کر رہے تھے خدا کی بادشاہی کے بارے میں اور خدا کی شفقت اور دعا کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے ایلڈر سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ایلڈر صاحب, میرے پاس آپ کے لیے سوال یہ ہے کہ بائبل یہ فرماتی ہے کہ دعا کے وسیلہ سے شہر جو ہے وہ سرفرازی پاتا ہے اور بچ جاتا ہے. یہ کون سی دعا ہے, یہ کن لوگوں کی دعا ہے جن کی دعا سے جو ہے وہ شہر بھی بچ جاتا ہے اور سرفراز بھی ہو جاتا ہے؟ جی بات جی, تھینک یو, بہت اچھا کویسچن ہے. یہ وہی لوگ ہیں جو خدا کے بلائے ہوئے ہیں, جو خدا کے خون خریدے ہیں, جن کو پتہ ہے کہ ہم مسیح کے بھائی اور بہن بھائی ہیں. تو جو دعا کرتے ہیں وہ صرف اپنے لیے نہیں بلکہ تمام ان لوگوں کے لیے کرتے ہیں جن کی ضرورتیں ہوتی ہیں, جو مشکلوں میں ہوتے ہیں, جو ہاسپٹلز میں بیمار ہوتے ہیں, جو جیل میں ہوتے ہیں, کسی نہ کسی الزام میں ہوتے ہیں. اور خدا نے اپنے کلام میں کہا ہے جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے کون سی چیز کے لیے کس چیز آیت کو کوٹ کرنا ہے. مطلب اگر بچوں کے لیے کرنا ہے تو وہ ہم نے خدا کو اس کے وعدے یاد کرانے کا خداوند تو نے کہا ہے کہ جو خداوند اپنے خدا سے دعا کرتے ہیں اس کے ملک میں نہ کوئی بیمار رہے گا نہ کوئی بانچ رہے گی. اور جب ہم اپنی آیت کو, اس کلام کو جو خدا نے ہمیں دیا اس کو کوٹ کرتے ہیں, خدا کے حضور اپنے گھٹنے ٹیکتے ہیں, تو وہ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ وہ خدا جانتا ہے کہ یہ مجھ سے مانگ رہے ہیں. اور خدا کے حضور اگر ہم دعا نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے کام خود ہی ڈیل کر لیں گے, ہم اپنے تمام معاملات خود ہی دیکھ لیں گے, بھی ٹھیک ہے خدا کر لیں گے. لیکن جب ہم خود خدا کے حضور جاتے ہیں کہ باپ ہمیں تیری مدد چاہیے, ہم پر رحم کر, تو پھر وہ ساری چیزوں کو خود ہینڈ اوور کر لیتا ہے اور اس مددگار کو بھیجتا ہے جو مسیح کے نام سے دنیا پر اور آسمان میں ہمارے ساتھ. ونڈرفل, تھینک یو سو مچ ایلڈر سرفراز صاحب. یقیناً بائبل کے وعدے سچے وعدے, اور وہ کہتا ہے کہ راست باز کی دعا کے وسیلہ سے شہر جو ہے وہ سرفرازی پاتا ہے اور بڑھ جاتا ہے. آج مجھے اور آپ کو خدا کی راست بازی کو پہننا ہے. راست بازی کیا ہے؟ خدا کی راست بازی ہے اس کے کلام کے اوپر عمل کرنا, اس کی مانند بن جانا. جیسے وہ کامل ہے ویسے ہی مجھے اور آپ کو کامل بننے کی ضرورت ہے. کام تو بڑا مشکل ہے لیکن ہو سکتا ہے. یہ تب ہو سکتا ہے جب خدا کا ڈر اور خوف میرے اندر آ جائے گا, آپ کے اندر آ جائے گا. اسی لیے بائبل کے اندر واضح طور پر لکھا ہے کہ ویسا ہی مجاز رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. ہمیں اپنے دشمنوں سے محبت کرنی ہے, ہمیں لوگوں کو جو ہے وہ درس دینا ہے, اس کی نجات کا پیغام دینا ہے, توبہ کا پیغام دینا ہے اور اس کی بادشاہی کے کام کو بڑھانا ہے. یسوع المسیح نے مجھے اور آپ کو اسی لیے زندگی کے اندر بھیجا ہے تاکہ میں اور آپ اس کی بادشاہی کی خوشخبری دے سکیں. آئیے یہ ایڈ دیکھیں اور برکت پائے. نجات, معاوضہ, شفا اگر آپ خدا کی حضوری سے لینا چاہتے ہیں تو ہر جمعرات شام 6 بجے تشریف لے کر آئے UPC گراؤنڈ بہار کالونی. تشریف لے کر آئے, اور میرا ایمان ہے کہ جب آپ ایمان سے آئیں گے تو آپ اپنے معاوضے سے خالی نہیں جائیں گے. مرد خدا پاسٹر جان خدا کے سورما خدا کے کلام کی منادی کرتے اور کلام کے وسیلہ سے خدا اپنے بندنوں کو توڑ دیتا, خدا دروازوں کو کھول دیتا اور خدا لوگوں کی زندگیوں میں معجزات کرتا. آپ ہمارے ساتھ رہیے. اگر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ خدا کیسے کام کرتا ہے, روتے ہوئے آتے ہیں پر ہنستے ہوئے جاتے ہیں, ویل چیئر کے ساتھ آتے ہیں پر چلتے ہوئے جاتے ہیں, بتانا یہ چاہتی ہوں کہ بدرو گرفتہ آتے ہیں پر آزادی لے کر جاتے ہیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں خدا کی حضوری میں آ کر معجزات کو دیکھنا تو مس مت کیجیے. ہر جمعرات UPC گراؤنڈ بہار کالونی میں تشریف لے کر آئے اور اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے معجزات دیکھے کہ خدا کیسے زندگیوں کے بندھن توڑتا ہے, اور جن کے پاس روزگار نہیں ہوتا خدا ان کو روزگار بھی دیتا, جو بیرون ملک جانا چاہتے خدا ان کو ویزے بھی مہیا کرتا, اور جو باہر جاتے خدا ان کو اولاد کی برکت بھی دیتا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں
मौजज़ा करे, शिफा का काम करे, निजात का काम करे। तो आइए हमारे साथ मिलकर खुदा के नाम को जलाल दे, ताकि हम मिलकर यीशु अल मसीह की तारीफ और तमजीद करें। क्योंकि हम ये कहते हैं, मैं खुश होया जदों मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। आइए अपने अपने घरों से बाहर निकले, क्योंकि जब यीशु अल मसीह इस रोहे ज़मीन पर था तो बाइबल कहती है कि जहाँ पर मसीह जाता तो उसके पीछे हजूम होता। अगर आप भी खुदा की बादशाही का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आइए हमारे साथ मिलकर खुदा के नाम को जलाल दे, ताकि हम हवा में एक दिन उड़कर उसका इस्तेमाल कर सके। मज़ीद मालूमात के लिए इन दिए गए नंबर पर राब्ता कीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने ये ऐड देखी है, यकीनन आपने बरकत पाई होगी। लेकिन अब वक्त आ गया कि हम खुदा की जिंदा आवाज को सुने। तो बिशप आसिफ के साथ मिलकर हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और बरकत पाते हैं। जी बिशप साहब। जी, थैंक यू वेरी मच। आइए हम खुदा के पाक कलाम से तलावत करते हैं। कलाम मुकद्दस से इफसियों के खत से उसका आखिरी बाब, 6वां बाब और उसकी 18वीं आयत मैं दुआ के तलक से ये तलावत कर रहा हूं। तो कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, और हर वक्त और हर तरह से रूह में दुआ और मिन्नत करते रहो, और इसी गर्ज से जागते रहो कि सब मुकद्दसों के वास्ते बिला नागा दुआ किया करो। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा की तारीफ हो। तो मेरे अज़ीज़ों, मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ किंग टेलीविज़न के लिए भी, और सिस्टर रेचल जॉन के लिए, और अपने प्यारे भाई खुदा के अजीम खादम पास्टर जॉन रेडी साहब के लिए भी, कि खुदा उनको कसरत से इस्तेमाल कर रहा है और इस चैनल के वसीला से खुदा के कलाम की बातें पूरी दुनिया तक जो है वो पहुंच रही हैं, और बेशुमार लोग जो है कलाम मुकद्दस के वसीला से, गवाहियों के वसीला से बरकत पा रहे हैं। तो आज मैं दुआ के ताल्लुक से जो बातें चंद कहना चाहता हूँ, पूरे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, चूँकि मसीही लोगों का ये अकीदा है दुआ, और दुआ एक हमारे नज़दीक बहुत अहम जुज़ है जो हमें बरकत देता है, और खादमों की दुआओं के वसीला से बड़े मौजज़ात होते हैं। लेकिन आज अवामुल नास को, लोगों को मैं दुआ के ताल्लुक से थोड़ा बताना चाहता हूँ कि रूह से दुआ करना क्या है। रूह से दुआ यानी वो दुआ है जिसमें खुदा पाक रूह इन्वॉल्व है, वो है रूह से दुआ। एक दुआ वो है जिसमें हम पर्सनली हम अपनी रिक्वेस्टें, अपनी मुनाजातें, अपने सारे जो डिमांड्स हैं वो खुदा के सामने रख रहे होते हैं। लेकिन एक वो दुआ होती है जिसमें खुदा पाक रूह शामिल होते हैं, और फिर खुदा पाक रूह आपको अल्फाज दे रहे होते हैं कि आपने क्या बोलना है और क्या कहना है। एक आम दुआ में और रूह से दुआ करने में बहुत ज़्यादा फर्क है। आम दुआ में हमारी अपनी पर्सनल जो है कि खुदावंद मेरी मामा को बरकत दे दे, मेरे पापा को बरकत दे दे, मेरे बहनों को दे दे, मेरे भाइयों को दे दे, मुझे कार चाहिए, मुझे ये चाहिए, तो ये एक आम दुआ है। लेकिन ये दुआ इतनी जो है पुर असर नहीं है, और उसके रिजल्ट्स ज़्यादा नहीं आते। लेकिन वो दुआ जिसमें रूह कुदस इन्वॉल्व होता है, जब रूह कुदस इन्वॉल्व होता है तो फिर हम खुदा की मर्जी के मुताबिक दुआ करते हैं और मांगते हैं। बाइबल मुकद्दस में एक जगह पे लिखा है कि तुम दुआ करते हो, जो कुछ तुम मांगते हो वो तुम्हें मिलता नहीं, क्योंकि तुम जानते नहीं, तुम्हें पता ही नहीं कि क्या, क्योंकि तुम बुरी नीयत से हाँ जी, क्या मांग रहे हो, आपको ये पता ही नहीं है, और आपका इरादा, आपकी सोच डिफरेंट है। तो जब दुआ का ये लफ्जी मतलब तो दुआ का है मांगना, लेकिन इसका इस्तिलाही मतलब है कम्युनिकेशन, यानी बातचीत। और बातचीत किसके साथ? यानी जब भी हम दुनियावी तौर पर भी किसी से मांग रहे होते हैं तो हम उससे बात कर रहे होते हैं। और अगर हम
جس سے مانگ رہے ہیں اگر ہم اس کے دل کو چھیڑیں گے, اس کی خواہش کے مطابق بات کریں گے تو یقیناً وہ ہمیں عطا کر دے گا, وہ ہمیں مل جائے گی اور ہم خوش ہو جائیں گے. لیکن جب ہم اس کے دل کو نہیں چھیڑیں گے تو وہ چیز ہمیں نہیں ملے گی. تو دعا خدا کے ساتھ کمیونیکیشن ہے. اگر آپ مونولوگ کر رہے ہیں یعنی اپنی لسٹ ہی خدا کے سامنے پیش کر رہے ہیں تو یہ ادھوری دعا ہے. دعا وہ ہے جس میں آپ خدا سے بات کریں اور پھر خدا بھی آپ سے کیا کرے, بات کرے. پھر خدا آپ کو بتائے گا ایسے ایسے ایسے. بے شمار ہم مسیحی جب ہم اپنی لسٹیں خدا کے سامنے رکھ دیتے ہیں, خدا کی مرضی کو نہیں جان رہے ہوتے تو ہم خدا کو لمیٹڈ کر دیتے ہیں. بے شک وہ دعائیں ہماری پوری بھی ہو جاتی ہیں, لیکن خدا تو ہمیں کثرت سے دینا چاہتا ہے, وہ زیادہ دینا چاہتا ہے, وہ ہمیں بہت زیادہ بلیس کرنا چاہتا ہے. تو میں ایک مثال دوں گا. ایک شخص تھا جو پریئر واریر تھا, بہت زیادہ دعا کرتے تھے, اور جب ایک دن کیا ہوا کہ خدا پاک روح جب وہ اپنے روم میں تھا تو خدا پاک روح نے اسے کمر سے ایسے پیچھے, کندھے سے پیچھے کی طرف متوجہ کرنا چاہا تو اس نے روک دیا. اس نے کہا سوری, آئی ایم پریئنگ, میں دعا کر رہا ہوں, ڈونٹ ڈسٹرب می. پھر خدا پاک روح نے اسے کندھے سے ہلایا. یعنی خدا پاک روح انوالو ہونا چاہتا ہے, وہ بات کرنا چاہتا ہے, لیکن جو بعض اوقات ہم دعا کریں تو ہم خدا پاک روح کو انوالو نہیں کرتے, ہم اپنی ہی جو باتیں ہیں وہی سامنے پیش کرتے جاتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ جب دعا کریں خدا پاک روح کو انوالو کریں, خدا باپ سے مانگے اور جیزس کے وسیلہ سے مانگے تو وہ ساری چیزیں ہمیں مل جائیں گی. تھینک یو سو مچ. ونڈرفل. زوردار تالیاں بشپ آصف صاحب کے لیے بجا دیجیے گا. بڑی خوبصورتی کے ساتھ دعا کے تعلق سے بیان کر رہے تھے کہ دعا کا مطلب ہے مانگنا. بائبل کہتی ہے کہ تو اپنے منہ کو خوب کھول تو میں تیرے منہ کو بھر دوں گا. لیکن آج کل کے حالات ایسے ہیں کہ ہم دعا کے اندر اپنے منہ کو کھولتے ہی نہیں ہیں, چاہے وہ جماعتی دعا ہو, چاہے وہ پرسنل دعا ہو, چاہے وہ شخصی دعا ہو, یا چاہے وہ روح کی دعا ہو. ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم صرف بت بن کے بیٹھے رہیں اور بس جائے چرچ کے اندر کلام سن کے آ جائیں. لیکن اس طرح سے اگر ہم ہر اتوار کو چرچ میں جائیں اور بیٹھ کر آ جائیں, اس طرح سے ہم خدا کی بادشاہی میں نہیں جا سکتے. ہم اپنے باپ کو خوش نہیں کر سکتے, ہم اس کی رفاقت میں نہیں جا سکتے. ہمیں ضرورت ہے کہ ہم پورے دل اور پوری جان اور پوری عقل کے ساتھ خداوند اپنے خدا سے محبت رکھے اور دعا کرنے میں مشغول رہے اور بلا ناغہ دعا کرے. اور میں چاہتی ہوں کہ آئیے, اگر آج تک آپ نے دعا نہیں کی, اگر آپ نے خدا کے ساتھ رفاقت نہیں رکھی, تو آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے باپ کے ساتھ رفاقت کریں. ہم گھنٹوں گھنٹے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر کبھی کسی کے ساتھ چیٹ کر لی, کبھی کسی کو میسج بھیج دیا, کبھی کسی کو بھیج دیا. ایسا وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے باپ کے ساتھ رفاقت کرے, کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی تو یہ ساری چیزیں تم کو مل جائے گی. کہ ہمیں یہ چیز مل جائے, ہم اس کو خوش کر لیں, ہم اس کو خوش کر لیں, ہم اس کے پیچھے چلے جائیں, ہمیں یہ مل جائے. کسی کو خوش مت کرے, صرف اس کو خوش کرے جو میرا اور آپ کا بنانے والا ہے, زندگی دینے والا اور کثرت کی زندگی دینے والا ہے, اور اس کا نام یسوع المسیح ہے. اور خدا کے کلام پر عمل کرے, اس کے آگے جھکے, کیونکہ جب آپ اس کے آگے جھکیں گے تو وہ آسمان کے نیچے کھول کر آپ کو برکت پر برکت دے گا. تو اب وقت آ گیا کہ ہم آپ سبوں کے لیے دعا کریں. میرا ایمان ہے کہ آپ نے کلام کو سنا, برکت پائی ہے. اگر آپ بیمار ہے, کمزور ہے, لاچار ہے, بدرو گرفتہ ہے, تو یقیناً آج کا دن جو ہے وہ آپ کے معاوضے کا دن ہے. بشپ آصف کے ساتھ مل کر ہم تمام بیماروں کے لیے, لاچاروں کے لیے دعا کریں گے. اگر آپ بے روزگار ہیں تو ایمان رکھیں کہ آج کا دن آپ کے نئے آغاز کا دن ہے. خدا آپ کی زندگی میں ایک نیا کام کرے گا اور آپ کو روزگار بھی مہیا کرے گا. آئے ہم سب خادم بہا مل کر آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. جی بشپ صاحب. آئیے ہم دعا کریں. خداوند زندہ خدا, تو جو نہایت مہربان اور رحیم ہے, تو ہمارا رب اور خداوند ہے, تیرے جیسا کوئی خدا معبود نہیں ہے. خداوند ہم تیرے حضور میں آتے ہیں اگر کوئی بیمار ہے اور تمام ویورز کو, تمام سننے والوں کو تیرے پاک مذبح پر رکھتے ہیں. تیرے کلام میں لکھا ہے اور ایمان والوں کے درمیان معجزات ہوں گے, ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے. خداوند جو تیرے کلام کو سنتا ہے, ایمان لاتا ہے, اس کی زندگی میں معجزہ ہوتا ہے. اب اس وقت جتنے لوگ اس کلام کو جنہوں نے سنا, انہوں نے ایمان لایا, خداوند ان کی زندگی میں
कोई भी इशू है Yes. वो खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से यीशु के रिजॉल्व नाम हो, से। और खुदावंद लोग हर तरह से शिफा पाएं और उनकी हर एक मुराद जो तेरे जलाल का बाइस है वो तेरे आसमान से उनके लिए पूरी हो और तेरा कलाम उनकी जिंदगियों में मौसर हो। ऐ खुदावंद इब्लीस के सारे इरादे, मंसूबे, ख्याल और सोचें जो कलाम के अगेंस्ट हैं, जो कलाम को जिंदगियों में से चुराती और उनको डावाडोल करती हैं, उसके सारे मंसूबे खुदावंद यीशु के नाम से कैंसिल हों। बल्कि इस केव्स में तेरे फरिश्तगान इनकी मदद करें, तेरा पाक रूह इन्वॉल्व होकर इनको गाइड करे और तेरा लहू इनकी हिफाजत और निगहबानी करे। जो भी आज तेरे लोगों ने मुराद तेरे सामने रखी, तेरे आसमान से पूरी हो। मैं तेरे खादमीन के साथ मिलकर सबके लिए दुआ करता हूँ कि खुदावंद हर कोई आज अपना मौजज़ा पाए, मसीह खुदावंद यीशु के नाम से, आमीन। आमीन आमीन। थैंक यू बिशप साहब, खुदा God आपको bless you. बहुत Thank you बरकत so दे। much. और यकीनन मेरा ईमान है कि खुदा ने आपकी जिंदगी के अंदर मौजे का, शिफा का, बहाली का काम कर दिया, क्योंकि बाइबल कहती है खुदा में मसरूर है तो मैं तेरे दिल की मुरादों को पूरा करूंगा। अगर आज तक आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, आज आपने कलाम को सुना, आपने तौबा किया है और यीशु मसीह को अपनी जिंदगी का निजात दहिंदा कबूल कर लिया है, तो जरूर ये स्क्रीन के ऊपर जो है वो नंबर मौजूद है, हमारी टीम के साथ शेयर कीजिएगा। अपनी गवाही को, मौजे को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि हम भी दुनिया को बताएं कि हमारा जिंदा खुदा जो दूर और नजदीक का खुदा है वो आज भी मौजे करने की कुदरत रखता है। तो इसके साथ साथ एल्डर सरफराज साहब आपका बहुत शुक्रिया, खुदा आपको बहुत बरकत दे। पास्टर गुलशेर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, खुदा बहुत बरकत दे। और बिशप आसिफ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, खुदा आपको बरकत दे। और इसके साथ साथ इस प्रोग्राम की फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा है। ये स्क्रीन के ऊपर नंबर मौजूद है, भूलिएगा मत, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप इस प्रोग्राम को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, तो फीडबैक जरूर दीजिएगा। खुदा आप सबों के साथ हो। अब हमें इजाजत दीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।